कराची में न्यू ईयर नाइट पर सिक्योरिटी का कड़ा पहरा होगा। हवाई फायरिंग की रोकथाम के लिए ड्रोन कैमरों से निगरानी की जाएगी। न्यू ईयर नाइट पर पुलिस ड्रोन ऑपरेशन करेगी। सी व्यू खुला रहेगा। साहिल पर जाने के लिए 3 रास्ते खुले होंगे। जश्न की आड़ में गुलगपाड़ा करने और कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं होगी। मॉनिटरिंग के लिए सेफ सिटी के कैमरों से मुज़य्यन गाड़ियां भी सी व्यू पर तैनात होगी। मजीद जानते हैं समा के नुमाइंदे शाहनवाज कादरी से। शाहनवाज कादरी, अपडेट कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल ये कराची वालों के लिए अच्छी खबर है कि न्यू ईयर नाइट के ऊपर जो है टीवीओ को बंद नहीं किया जाएगा। हमने माजी में देखा है कि कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया जाता था, लेकिन अब की बार जो है पुलिस की जानिब से बताया जा रहा है कि इस बार जो है तमाम रास्ते खुले रहेंगे। जब मगरिब का वक्त होगा उसके बाद जो है कुछ मखसूस रास्ते हैं उनको बंद किया जाएगा और शहरी जो है अगर जी ठीक है, शाहनवाज कादरी हमारे साथ मौजूद थे। अपने नाजरीन को अपडेट करते चले। ये SOPs तरतीब दिए गए हैं। कराची में न्यू ईयर नाइट पर सिक्योरिटी का कड़ा पहरा होगा। हवाई फायरिंग के रोकथाम के लिए ड्रोन कैमरों से निगरानी की जाएगी। न्यू ईयर नाइट पर पुलिस ड्रोन ऑपरेशन करेगी। सी व्यू खुला रहेगा। साहिल पर जाने के लिए 3 रास्ते खुले होंगे। जश्न की आड़ में गुलगपाड़ा करने और कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं होगी। मॉनिटरिंग के लिए सेफ सिटी के कैमरों से मुज़य्यन गाड़ियां भी सी व्यू पर तैनात होंगी। शाहनवाज हमारे साथ मौजूद है। शाहनवाज, बताइएगा इस हवाले से। और देखिए, 2000 से ज़ायद पुलिस एहलकार जो है इस न्यू ईयर नाइट पर जो है तैनात किए जाएंगे और शहरियों को हवाई फायरिंग करने पर सख्त जो है पाबंदी का सामना करना पड़ेगा। और अगर कोई हवाई फायरिंग करते हुए पकड़ा गया तो उसके खिलाफ एक दाम कत्ल का मुकदमा भी दर्ज किया जाएगा। गुलगपाड़ा, चैलेंसर निकालकर मोटरसाइकिल चलाने के वालों के खिलाफ भी जो है भरपूर कार्रवाई की जाएगी। पुलिस की जानिब से ये कहा गया है कि आप आए सीवीओ और न्यू ईयर जो नाइट है उसका जो मजा लें, लेकिन कोई जो है कानून में जो है अपने हाथ में ना ले, और अगर किसी ने कानून हाथ में लिया तो पुलिस की जानिब से सख्त कार्रवाई की जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। शाहनवाज कादरी हमारे साथ मौजूद थे। आपने बड़ा तफसीलन हमें अपडेट किया। अब आपको बताएं कि कराची में वकील और यूट्यूबर रजब भट्ट के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। अब सिटी कोर्ट थाने में रजब भट्ट के वकील ने मुकदमा दर्ज कराया तो कराची बार के वकील सरापा एहतजाज बन गए। मुबैना तौर पर वकीला ने थाने पर धावा बोलकर वहां मौजूद SHO सिटी कोर्ट को तशद्दुद का निशाना बनाया और पुलिस स्टेशन में तोड़ फोड़ भी की। MA जिन्ना रोड पर 6 घंटे से जायद धरना दिया। सदर कराची बार आमिर नवाज बड़ाइच ने कहा कि पुलिस कराची बार के वकीला की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज नहीं कर रही। वकीला ने आज अदालती उमूर के बाइकआउट और पुलिस की सिटी कोर्ट में दाखिल होने पर पाबंदी भी लगा दी। सुबह वकीला के इजलास में लाइहा अमल का ऐलान किया जाएगा। मेरे बेटे से लड़ाई क्योंकि गुजरात में शहरी का पड़ोसी बच्चे पर बदतरीन तशद्दुद। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। आपको बता रहे हैं कि बच्चों की लड़ाई में बड़े कूदे और मेरे बेटे से लड़ाई क्योंकि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक बच्चे के ऊपर शहरी की जानिब से तशद्दुद किया जा रहा है। और जुल्फ़िकार हैदर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जुल्फ़िकार, बताइएगा अब क्या कार्रवाई की गई शख्स के खिलाफ? जुल्फ़िकार, बताइएगा क्या कार्रवाई की गई इसके खिलाफ? जी बिल्कुल, ये इंतहाई अफसोसनाक और वहशियाना वाकया जो है वो गुजरात के नवाही इलाके रेलवे रोड में पेश आया, जहां पर जो है वो एक मासूम बच्चे पर जो है वो नौजवान की तरफ से बदतरीन तशद्दुद किया गया, जिसकी फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है। अब सोशल मीडिया पर फुटेज वायरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई है। मुल्जिम को गिरफ्तार करने का दावा किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि अब बच्चों की आपस की लड़ाई का अब बदला लेने के लिए मुल्जिम जो है एक नौजवान है जिसने अपने पड़ोसी बच्चे पर जो है वो बदतरीन तशद्दुद किया है, जिसकी फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद कानून हरकत में आया है। जी बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। बानी PTI मुज़ाकरात नहीं चाहते। तहरीक इंसाफ एहतजाज की कोशिशों में मसरूफ है। हुकूमत ने होमवर्क मुकम्मल कर रखा है। इस बार PTI को पेशावर से ही नहीं निकलने दिया जाएगा। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम रेड लाइन में गुफ्तगू। कहा, हुकूमत और एजेंसियां गाफिल नहीं बैठेंगी। कोई भी सुहेला अफरीदी को इस्लामाबाद नहीं पहुंचने देगा। सियासत टेबल पर बैठकर होती है। जैसा एक्शन होगा वैसा ही रिएक्शन होगा। वसूख से कहता हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं वो स्ट्रीट मूवमेंट में इंटरेस्टेड हैं, वो मुज़ाकरात में इस वक्त भी इंटरेस्टेड नहीं है। वो मुज़ाकरात नहीं चाहते। जो लोग हमें कहते हैं कि जी हमें भेजें, जी हम इजाज़त लेके आ जाएंगे, हमें उनके जाने से पहले ही पता है कि उनको कोई इजाज़त नहीं मिलनी। हमारा ये पूरा मौक़िफ़ है, बिलीव है, यकीन है
کہ یہ سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ کر نہیں پا رہے، ان کے پاس وہ کیپیسٹی اور وہ جو ہے وہ صورتحال نہیں ہے۔ جو تھوڑی بہت کیپیسٹی یہ بروئے کار لائیں گے تو اس کو جو ہے وہ بڑی سختی سے جو ہے وہ روکا جائے گا۔ اب مثال کے طور پہ سہیل افریدی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جی ہم اسلام آباد آئیں گے، ان کو یہاں تک کوئی نہیں پہنچنے دے گا، بلکہ اس مرتبہ شاید یہ وہاں پشاور سے ہی چلنا ان کا جو ہے وہ مشکل ہو جائے۔ گورنمنٹ کا ہوم ورک بھی مکمل ہے، یہ اپنا کر رہے ہیں۔ پنجاب کے بعد سندھ اور بلوچستان بھی جائیں گے اور جب تیاری مکمل ہوگی تو بڑی تحریک کی کال دیں گے۔ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی اطلاعات شفیع اللہ جان کہتے ہیں صوبہ حقوق کے لیے ہر پلیٹ فارم پر دلیل سے بات کریں گے۔ یہ بھی واضح کر دیا کہ جو ریاست پاکستانی ترانے اور پاکستان کے جھنڈے کو نہیں مانتا ان سے کوئی بات نہیں ہوگی۔ جا رہے ہیں، اس کے بعد ہم بلوچستان کا رخ کریں گے اور اسٹریٹ موومنٹ کی جو یہ تحریک ایک صورت اختیار کر رہی ہے، انشاءاللہ جب تمام چیزیں تیار ہو جائیں گی تو سب سے بڑی تحریک کال کی جائے گی۔ جو اس اسٹیٹ کو نہیں مانتا، جو پاکستانی ترانے کو نہیں مانتا، جو پاکستان کے جھنڈے کو نہیں مانتا، ان سے کوئی بات نہیں ہوگی۔ ہم نے تو کبھی انکار نہیں، ہم CTD کو کیوں سٹرانگ کر رہے ہیں، ہم اسپیشل برانچ کو کیوں گرانٹس دے رہے ہیں تاکہ یہ ویل ایکوپڈ ہو اور ان لوگوں کا مقابلہ ہو۔ جو لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں ہم اس کو بھرپور طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں گے، ان کی جو ڈسپلیسمنٹ ہو رہی ہے اس کے لیے بھی صوبائی حکومت مالی معاونت کرے گی۔ جہاں بھی صوبہ خیبر پختونخوا کی حقوق کی حق کی بات ہوگی، جو بھی پلیٹ فارم ہوگا، جو بھی فورم ہوگا، جو بھی میٹنگ ہوں گی، اس میں ہم شرکت بھی کریں گے۔ اس صوبے کا مقدمہ بھی متعدل طریقے سے لڑیں گے۔ چیئرمین تحریک انصاف نے بانی سے ملاقات کی بھیک مانگ لی۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ حالات کی بہتری کے لیے بانی سے ملنا بہت ضروری ہے۔ صاحب اقتدار لوگوں سے گزارش ہے کہ ملک اور عوام کی بہتری کا سوچیں۔ بیرسٹر گوہر نے یہ اعتراف بھی کیا کہ اچانک ملاقاتیں بند ہونے میں دوسروں کے ساتھ اپنوں کا بھی ہاتھ ہے۔ یہ بھی کہا کہ مذاکرات کا اختیار محمود اچکزئی اور علامہ ناصر عباس کے پاس ہی ہے۔ ملاقات کی جو بیک ہم مانگ رہے ہیں، دوسروں کے ساتھ ساتھ اس میں اپنوں کا بھی ہاتھ ہے۔ یہ سارے ساتھی ادھر آ جاتے ہیں، یہ رکنا ہے، یہ رکاوٹیں ڈالنا ہے۔ پہلے بھی تو ملاقاتیں ہوا کرتی تھی، آل آف سڈن کیا ہوا؟ بہت ہو گیا ہے۔ تحریک اپنی جگہ وہ جس شدت سے بھی چلے، لیکن مذاکرات کا کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے۔ میرے پاس خان صاحب کی کوئی ایسی ہدایات نہیں آئی ہیں کہ آج کے بعد بات چیت نہیں ہوگی۔ خان صاحب کے یہ اختیارات، یہ ضرور تھا کہ اسٹریٹ موومنٹ کرے، وہ مینڈیٹ خان صاحب نے ان کو ہدایات بھیجی ہیں۔ سہیل افریدی صاحب کو، وہ چیف ایگزیکٹو ہیں، وہ چاہتے ہیں جو انہوں نے دورہ کیا ہے لاہور کا، یہ بھی ان کا پرسنل تھا، اس پہ پارٹی کی مشاورت نہیں۔ مذاکرات کی طرف پروگرس اس سپیڈ سے نہیں ہو رہی جس طریقے سے حالات تقاضا کر رہے ہیں۔ وہ جیسا بھی ہے، لیکن میں اختیار اچکزئی صاحب اور علامہ صاحب کا ہے اور ان کی مرضی ہے، لیکن میں سارے صاحب اقتدار لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ملک کی خاطر، جمہوریت کی خاطر، اس خدا کی دھرتی پہ اب ترس کرو۔ دشمن کے ساتھ سیز فائر ہوا، لیکن ہمارا آپس کا تناؤ ختم نہیں ہوگا۔ آپ کوئی طریقہ نکالیں تاکہ یہ حالات بہتر ہو۔ پنجاب اسمبلی میں خیبر پختونخوا کے سرکاری وفد کی تضحیک بین الصوبائی ہم آہنگی کے منافی، یہ پارلیمانی اقدار کی خلاف ورزی ہے۔ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سواتی کا اسپیکر پنجاب اسمبلی کو مراسلہ لکھا کہ KP وفد کو پنجاب اسمبلی میں بار بار روکا گیا، سیکیورٹی اہلکاروں نے دھکے دیے، وزیر اعلیٰ کو گاڑی سے اترنے پر مجبور کیا گیا، اس سے عوام میں منفی تاثر گیا۔ ایسے واقعات نہ روکے گئے تو اداروں کے درمیان اعتماد مجروح ہونے کا خدشہ ہے۔ دوسری جانب اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے وزیر اعلیٰ KP سہیل افریدی کی پنجاب اسمبلی آمد پر ہلڑ بازی کی تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ پولیس کو بھجوانے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا دورہ لاہور کے دوران سہیل افریدی کے رویے پر ایوان سے واک آؤٹ، کہا سہیل افریدی کے اسٹاف نے صحافیوں پر تشدد کیا، دھکے دیے، بولی لاہور کیسا لگا، یہ پوچھنا وزیر اعلیٰ KP کی چڑ بن چکی ہے۔ CM KP کے آنے پر پنجاب اسمبلی کے اندر لگا، جناب اسپیکر وہ پوری دنیا نے دیکھا۔ CM KP کے سٹاف نے، ان کے گارڈز نے مارا پیٹا، ان کے ساتھ بدتمیزی کی، دھکے مارے گئے اتنی بری طرح سے کہ ان کو نوچا گیا ہے، اور معذرت کرنے کی بجائے جناب اسپیکر ایک طوفان بدتمیزی برپا رہا۔ اپوزیشن لیڈر صاحب نے جو ہے، میں نے سنا ان کو ٹی وی پہ، انہوں نے کہا کہ میرے پیڈ ملازم جو ہیں وہ صحافی کی شکل میں گئے تھے، جناب اسپیکر ڈیفیمیشن نوٹس میں تیار کرا رہی ہوں، جنہوں نے CM KP سے یہ پوچھنے کی جرات کر لی کہ لاہور کیسا لگا۔ جناب اسپیکر ان کی چھیڑ بن گئی ہے کہ لاہور کیسا لگا۔ جناب چیئر، جو کچھ پنجاب کے صحافیوں کے ساتھ، جو پریس کلب گیلری کے لوگوں کے ساتھ کیا گیا، جناب اسپیکر میں بھی احتجاج کے طور پر میں بھی اس کے اوپر واک آؤٹ کرتی ہوں۔ جی
वज़ीर-ए-आज़म की UAE के सदर से अहम मुलाकात। शहबाज शरीफ रहीम यार खान में शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से मिले। दो तरफ़ा ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक और माशी शराकतदारी में बदलने पर इत्तफाक। तिजारत, तवानाई, IT और दिफा समेत मुतअद्दिद शोबों में ताउन बढ़ाने का अज़्म किया गया। एलामे के मुताबिक मुलाकात में इलाकाई और आलमी अमूर पर भी तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने UAE में मुकीम 21 लाख पाकिस्तानी की मेज़बानी पर भी अमाराती क़यादत का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी दोनों ममालिक के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान के साथ टेलीफोनिक राबता। हालिया इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। दोनों रहनुमा ने पाक सऊदी दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इहाता किया। 2025 में पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने तारीखी कामयाबियाँ समेटी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अपने तजर्बे और स्ट्रेटेजिक बसीरत से न सिर्फ कौमी दिफाई सलाहियत को मजबूत किया बल्कि बैनुल अक़वामी जिम्मेदारियाँ भी अहसन तरीके से निभाईं। अमरीकी सदर अब तक 60 से ज़ायद बार फील्ड मार्शल की तारीफ कर चुके हैं। सुमेरा खान रिपोर्ट कर रही हैं। साल 2025 चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज और आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की बेमिसाल क़यादत और लाजवाल कामयाबियों के नाम रहा। सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान के दूसरे फील्ड मार्शल मुकर्रर हुए जो उनकी खिदमत और क़यादत का एतराफ़ है। सिपा सालार ने न सिर्फ मुसल्लह अफवाज की क़यादत में अपनी अनथक मेहनत और शुजाअत का लोहा मनवाया बल्कि पाकिस्तान की कौमी सलामती, दिफाई इस्तेदाद और आलमी साख को भी नई बुलंदियों तक पहुँचा दिया। दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशंस हों, बैनुल अक़वामी ताल्लुकात, दिफाई मंसूबाबंदी या फौजी जवानों का मोराल, सैयद आसिम मुनीर ने हर लिहाज से 2025 को एक यादगार साल बनाया। भारत ने ऑपरेशन सिंदूर के जरिए जारहियत की तो फील्ड मार्शल की कमान में पाक फौज सीसा पिलाई दीवार यानी बुनियानुल मरसूस साबित हुई। 6 से 10 मई तक जारी रहने वाले मार्का हक में पाकिस्तान की अफवाज ने हर शोबे में भारत का गुरूर खाक में मिलाया। मुतअद्दिद एयर बेसेस और सप्लाई डेपो समेत दुश्मन की अहम फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने अजीम कामयाबी पर कहा, पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज को अल्लाह की जानिब से हर तरह की मदद आई। मेरा खुदा गवाह है, ये बुनियानुल मरसूस में अल्लाह की मदद आई। मार्शल ने बारहा भारत को खबरदार किया कि जौहरी माहौल में किसी जंग की गुंजाइश नहीं और तनाज़ात को बैनुल अक़वामी उसूलों और बाहमी एहतराम के तहत हल किया जाना चाहिए। ये पैगाम पाकिस्तान की जिम्मेदार अस्करी पॉलिसी और खित्ते में जौहरी हथियारों के खतरे को कम करने के अज़्म का अक्कास है। आर्मी चीफ ने अफगानिस्तान के हवाले से भी पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह किया। कहा कि पाकिस्तान तमाम हमसायों के साथ अमन चाहता है लेकिन अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। साल 2025 में पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक और सिफारती रवाबित भी बढ़ाए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की वाशिंगटन में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ 2 मुलाकातें हुई। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात, इलाकाई अमन और दो तरफा ताउन का फरोग गुफ्तगू का महवर रहा। इन मुलाकातों की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि ये पाक भारत तनाज़े के बाद हुई। अमेरिकी सदर अब तक 60 से ज़ायद बार इस जंग में भारतीय तैयारे गिरने और पाकिस्तानी फील्ड मार्शल की बेहतरीन सलाहियतों का जिक्र कर चुके हैं। सुमेरा खान, समा, इस्लामाबाद। दहशत गर्दों के पास मौजूद असलहा और ड्रोन केपी पुलिस के लिए बड़ा चैलेंज। IG केपी ने सूबाई असम्बली की खुसूसी पार्लिमानी कमेटी के इन कैमरा सिक्योरिटी इजलास में ब्रीफिंग देते हुए बताया कि वतन दुश्मन अमरीकी साख्ता असलहा इस्तेमाल कर रहे हैं। सूबाई वजीर कानून आफ्ताब आलम ने कहा, हुकूमत ने पुलिस को 7 अरब रुपए के फौरी फंड जारी कर दिए हैं। सज्जाद हैदर रिपोर्ट कर रहे हैं। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की जेर सदारत खसूसी पार्लिमानी कमेटी का सिक्योरिटी इजलास 5 घंटे तवील रहा, जिसमें IG खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद ने इन कैमरा ब्रीफिंग दी। IG के मुताबिक दहशत गर्दों की जानिब से इस्तेमाल होने वाला असला भी अमरीकी साख्ता है। पुलिस को एंटी ड्रोन्स टेक्नोलॉजी समेत CTD और पुलिस एहलकारों की कमी का सामना है। पुलिस के लिए दहशत गर्दों के पास मौजूद असला और ड्रोन्स बड़े चैलेंजेस हैं। इस वक्त जो सबसे ज्यादा खतरा है वो है ड्रोन अटैक जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। ये वो ड्रोन है जो इस वक्त जो टेररिस्ट है वो इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके लिए हमारे पास जो टेक्नोलॉजी है एंटी ड्रोन, उसके हवाले से बात हो रही थी कि हम ऐसे वो जो टेक्नोलॉजी है वो हर डिवीज़न के सतह के ऊपर हम वो टेक्नोलॉजी अडॉप्ट कर रहे हैं। वज़ीर कानून आफ्ताब आलम का कहना था कि सूबाई हुकूमत ने अपनी तरफ से पुलिस को 7 अरब रुपए के फौरी फंड्स जारी कर दिए हैं।
دیکھیں ہم کوشش کریں گے کہ ہم سے جتنا بھی ہو سکے ہم اپنا پیٹ کاٹ کر ایون ڈیولپمنٹ بجٹ کاٹ کر جو ہے وہ پولیس پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. 7 ارب ریلیز ان کو ڈائریکٹلی ہو چکی ہے جو ان کے بوم پروف اور APC وغیرہ کی پروکیورمنٹ کے لیے تھی اور باقی چیزوں کے لیے تھی. کے پی اسمبلی اپوزیشن لیڈر کا کہنا ہے کہ پارلیمانی اجلاس کے بعد TORs بنا کر اسمبلی میں پیش کیے جائیں گے جس کی منظوری کے بعد صوبائی اور وفاقی حکومت کو سفارشات بھجوائی جائیں گی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سجاد حیدر، سما، پشاور. آپ کو بتائیں کہ بنگلہ دیش کی پہلی اور مسلم دنیا کی دوسری خاتون وزیراعظم خالدہ ضیاء 80 برس کی عمر میں انتقال کر گئیں. خالدہ ضیاء کی نماز جنازہ آج ڈھاکہ میں ادا کی جائے گی. پاکستان کی جانب سے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق تدفین میں شرکت کریں گے. خالدہ ضیاء گردوں اور جگر کے عارضے میں مبتلا تھیں. ان کے انتقال پر بنگلہ دیش میں 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا گیا ہے. بنگلہ دیش کی سیاست کے سنہرے باب کا اختتام. پہلی خاتون وزیر اعظم خالدہ ضیاء 80 برس کی عمر میں انتقال کر گئیں. خالدہ ضیاء 1945 میں مغربی بنگال میں پیدا ہوئیں. صدر ضیاء الرحمان کے قتل کے بعد باقاعدہ طور پر سیاست میں قدم رکھا. 1984 میں اپنے شوہر کی بنائی ہوئی جماعت BNP کی چیئرپرسن منتخب ہوئی. 80 کی دہائی میں فوجی حکومت کے خلاف 7 جماعتی اتحاد قائم کیا. 1991 کے انتخابات میں بنگلہ دیش کی پہلی خاتون وزیر اعظم منتخب ہوئی. 1996 میں 3 ماہ کے لیے قائم مقام حکومت کی سربراہی کی. 2001 سے 2006 تک ایک بار پھر بنگلہ دیش کی وزیر اعظم رہی. 2007 میں ایمرجنسی کے اعلان کے بعد خالدہ ضیاء کو گرفتار کیا گیا. حسینہ واجد نے ان پر 37 مقدمات قائم کیے. 2018 میں 17 برس قید کی سزا سنائی گئی. 5 اگست 2024 کو حسینہ واجد کی حکومت گرنے پر انہیں رہائی ملی. بیماری کے باعث خالدہ ضیاء نے پارٹی کی سربراہی اپنے بیٹے طارق رحمان کو سونپ دی تھی. ویلکم بیک. وزیر آباد میں دھند کے ڈیرے حد نگاہ صفر ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہے. نمائندہ سما وقاص ہاشمی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. وقاص بتائیے گا. جی بالکل، وزیر آباد اور گرد و نواح میں اس وقت شدید دھند کا راج ہے اور حد نگاہ بالکل صفر ہو چکا ہے. میں اس وقت مین بائی پاس GT روڈ پر موجود ہوں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس قدر ہر طرف دھندلا گیا ہے کہ بالکل کچھ نظر نہیں آ رہا. ٹریفک کی جو روانی ہے وہ شدید متاثر ہو رہی ہے. محکمہ ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس بار بار یہ ہدایات جاری کر رہی ہے غیر ضروری جو سفر ہے اس سے احتیاط کریں. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت وزیر آباد میں مکمل طور پر جو آمد و رفت ہے ٹریفک کی وہ بھی شدید متاثر ہے اور دور دراز جو جانے والے مسافر ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جی ٹھیک ہے وقاص، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا. دوسری جانب سندھ بھر میں موسم سرما کی پہلی بارش، موسم مزید سرد ہو گیا. کراچی میں بھی بعض علاقوں میں بوندا باندی ہوئی. دادو، خیرپور، جیکب آباد، نوشہر و فیروز، نصیر آباد، مہراب پور، شہداد کوٹ، گڑی خیرو، شکارپور، سکھر اور لاڑکانہ سمیت مختلف شہروں میں ہلکی بارش ہوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ آج ملک کے وسطی اور کو اپنی لپیٹ میں لے گا. آج اور کل کراچی میں مطلع جزوی ابر آلود جبکہ چند مقامات پر ہلکی بارش متوقع ہے.